डॉक्टर हकीम असलम जावेद वर्ड ऑफ यूनानी चैनल से। आप हमारे चैनल वर्ड ऑफ यूनानी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और इसकी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हम आपसे मदद चाहते हैं कि आप हमारी बातों को दूसरों तक पहुंचाने के लिए हमारी हेल्प करें। जो यूनानी के चाहने वाले हैं, जो आयुष के चाहने वाले हैं, जो देसी दवाइयों से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, दोस्तों आप हमारा साथ दीजिए, हमारी मदद कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम बात करेंगे डेंगू बुखार और एहतियात और इलाज के बारे में। आपको हम बताना चाहते हैं कि डेंगू आजकल जो है ख़ास करके दिल्ली एनसीआर में उसकी जो है ज़्यादती हो रही है। काफ़ी पेशेंट्स उसके आ रहे हैं और उससे लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही है। डेंगू बुखार जो है वो एक वायरल बीमारी होती है जो एक मखसूस मादा मच्छर के काटने से होती है। इस मच्छर की पहचान ये है कि इसके जिस्म पर ज़ेब्रा की तरह सफ़ेद और काली धारियाँ होती हैं। ये मच्छर खुसूसन तुलू आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब के वक्त, यानी सूरज निकलने के वक्त और सूरज छिपने के वक्त, सूरज को जब छिप जाता है, जब गुरूब आफ्ताब होता है, एक तरह से आप कह सकते हैं मगरिब के वक्त ज़्यादा काटता है। इस बीमारी का हमला जो है अचानक होता है और कुछ दिनों के लिए इसके असरात जिस्म के अंदर मौजूद रहते हैं। 1997 में इस बीमारी की शनाख्त डेंगू बुखार के नाम से हुई। अब तक इस बीमारी से सबसे ज़्यादा नुकसान ब्राज़ील को पहुंचा है, जहां 2002 में जनूबी रियासत रियो डी जेनेरो में ये बीमारी खौफनाक वबा की सूरत में फैल गई और इस बीमारी के हाथों हज़ारों अफराद जो है इंतकाल फरमा गए। इस बीमारी के इलाज के बाद दोबारा भी इसमें मुब्तला होने के अमकानात मौजूद होते हैं। जो फ़र्द इस दफ़ा इस बीमारी का शिकार हुआ हो वो दूसरी दफ़ा भी इसका शिकार हो सकता है। यानी इसका मतलब यह है कि अगर एक बार किसी को डेंगू बुखार हो जाता है तो वो दूसरी बार भी उसको हो सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा या यूएन के इदारे सेहत के मुताबिक दुनिया भर में हर साल 5 करोड़ से ज़्यादा लोगों को डेंगू बुखार का शिकार होते हुए देखा जाता है और सालाना 20,000 से ज़्यादा अफराद जो है लोग जो हैं इससे मर जाते हैं। दुनिया के 100 के करीब ममालिक में डेंगू वायरस फैलाने वाले 38 किस्म के मच्छर मौजूद हैं। बर्रे सग़ीर में इनमें से सिर्फ एक किस्म का मच्छर पाया जाता है। बर्रे सग़ीर का मतलब है एशियन सब कॉन्टिनेंट, इसको कहा जाता है। हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका वगैरह जो ये ममालिक एशियन सब कॉन्टिनेंट में आते हैं। दुनिया में हर साल 5 करोड़ डेंगू के केसेस सामने आते हैं। डेंगू बुखार से बचाव की कोई बाकायदा दवा मौजूद नहीं है। डेंगू बुखार और इसकी अलामात क्या होती हैं, इसके अलामात क्या, इसके सिम्टम्स होते हैं, इसके बारे में हम आपको बताएंगे मुख्तसरन कि जिसमें इस बीमारी के वायरस की मौजूदगी की तस्दीक सिर्फ लेबोरेटरी में खून के टेस्ट के ज़रिए ही मुमकिन है। डेंगू बुखार में नाक, मसूड़ों और जिस्म के दीगर हिस्सों में से खून बहना शुरू हो जाता है। मज़ीद पेचीदगी की सूरत में बुखार में मुब्तला मरीज़ का ब्लड प्रेशर जो है कम हो जाता है और कई दीगर अमराज के अलामात भी ज़ाहिर होने लगती हैं। खून के दबाव की सूरत में, कम दबाव की सूरत में मरीज़ को कोमे की हालत में जाते हुए देखा जा सकता है, जिससे मरीज़ की जान को भी ख़तरा लाहक हो सकता है। डेंगू बुखार के तकरीबन 95% जो केसेस होते हैं 15 साल से कम उम्र के बच्चों को होते हैं। अगर मरीज़ का ठीक तरह से इलाज न किया जाए तो इसमें शरह अमवात जो है बढ़ जाती है और उसकी तादाद जो है 20% तक हो सकती है। ताहम मौजूदा साइंसी दौर में जदीद तरीक़ा इलाज की बदौलत शरह अमवात इंतहाई कम करके 1% तक लाना मुमकिन हो गया है। मतलब जो है साइंस की तरक्की की वजह से ऐसा मुमकिन हुआ है। मज़ीद अलामात ये होती हैं डेंगू की कि जिस्म कमज़ोर हो जाता है, जोड़ों में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है, आँखों के डेले जो होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा दर्द होता है, जिस्म पर धब्बों की मौजूदगी होती है, शदीद सरदर्द होता है, नज़ला होता है, खून में सफ़ेद जो खलियात होते हैं उनकी कमी हो जाती है, वाइट ब्लड सेल्स की कमी हो जाती है। ख़ास तौर से ये बात
بہت اہم ہے۔ پلیٹلیٹس بھی ہماری کم ہو جاتی ہیں۔ شدید بیماری کی صورت میں جسم کے مختلف حصوں مثلا منہ، ناک وغیرہ سے خون جاری ہو جاتا ہے۔ احتیاطی تدابیر اب ہمیں کیا کرنی چاہیے؟ ہمیں کیا احتیاط اپنانی چاہیے ڈینگو کے لیے؟ اگر کسی کو ڈینگو بخار ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ اپنے گھروں اور دفاتر کو مچھروں سے محفوظ رکھنا چاہیے۔ دروازوں اور کھڑکیوں پر جالیاں لگانی چاہیے۔ پوری آستینوں والے کپڑے پہننے چاہیے۔ چھتوں کی ٹنکیوں اور پانی کے بھرے برتنوں کو ہمیں ڈھک کر رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ گھروں میں اور گھر کے باہر پانی جمع نہ ہونے دیا جائے، یہ اس کی بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ مچھروں کی افزائش نہ ہونے دیں، مطلب اگر پانی جمع ہوگا تو مچھر پیدا ہوں گے، اس لیے پانی جو ہے جمع نہ ہونے دیا جائے۔ گھروں اور دفاتر کو روشن ہوادار رکھیں اور نمی سے محفوظ رکھنا چاہیے۔ نمی ہوگی تو مچھر پیدا ہوں گے تو آپ کو ڈینگو ہو سکتا ہے۔ واضح رہے کہ کورونا کی تباہی کا سلسلہ ابھی تھما بھی نہیں ہے کہ اسی دوران بڑی تیزی کے ساتھ ڈینگو بخار کی وبا خطرناک طریقے سے ملک بھر میں، خاص طور سے دہلی NCR میں قہر برپانے لگی ہے۔ رپورٹس کے مطابق ہر روز سینکڑوں لوگ ڈینگو سے متاثر ہو رہے ہیں۔ ڈینگو کے مریضوں کی بڑھ رہی تعداد کی وجہ سے ملک کی کئی ریاستوں میں پریشانی ہے۔ اس دوران ڈینگو کے مریضوں کی بڑی تعداد ہر روز اسپتال پہنچ رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق گجرات، مدھیہ پردیش، پنجاب، ہریانہ، دلی اور اتر پردیش میں بے تحاشا ڈینگو کے مریض سامنے آ رہے ہیں۔ خطرے کی بات یہ ہے کہ ڈینگو کے سینکڑوں مریض اب تک موت کا شکار ہو چکے ہیں۔ ہندوستان کی درجنوں ریاستوں میں کورونا کی وبا کے درمیان ڈینگو کے مریضوں کی آمد کی وجہ سے جو ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ بھی پریشان ہے۔ اس وقت سب سے زیادہ خطرناک حالت دہلی، NCR اور اتر پردیش کی ہے۔ خبروں کے مطابق اتر پردیش کے فیروز آباد میں ڈینگو سے متاثرہ بچوں کی اموات میں لگاتار اضافہ ہو رہا ہے۔ یعنی اگر دیکھا جائے تو UP میں اور دہلی میں اور NCR میں اس کی تھوڑی سی پریشانی ہے۔ ابھی پچھلے دنوں یہ نیوز آئی تھی کہ 13 ستمبر 2021 کو 7 بچوں کی موت واقع ہو گئی فیروز آباد میں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ضلع بھر میں اس بیماری سے مرنے والوں کی تعداد 135 تک پہنچ گئی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہاں پر ہمارا جو UP کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ بھی کوشش کر رہا ہے، جو بھارت کا جو آیوش ڈپارٹمنٹ ہے وہ بھی کوشش میں لگا ہے، ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ بھی کوشش میں لگا ہے۔ آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں، آپ ڈینگو سے بچنے کی کوشش کریں۔ ہم نے آپ کو اسی لیے یہ بات بتائی ہے کہ ڈینگو کیوں ہوتا ہے، اس کی کیا علامات ہیں اور ان سے آپ کس طرح بچاؤ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی امیونٹی کو بھی بڑھانا بہت ضروری ہے۔ آپ کو خاص طور سے آپ خمیر مروارید، خاص ایک یونانی دوا ہوتی ہے اس کو استعمال کریں۔ خمیر گوزبہ امبری جواہر والی ایک دوا ہوتی ہے اس کو استعمال کریں۔ یہ دوا عام طور سے یونانی دوائیں جو جہاں ملتی ہیں، جو یونانی اسٹورز ہوتے ہیں ان پر آپ خرید سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے، کسی طرح کی کوئی بیماری ہے اور آپ اس کا یونانی علاج کرانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے کلینک یونانی ہربل کلینک پر بھی رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ ہم پچھلے 32 سالوں سے یونانی دواؤں کے ذریعے مختلف بیماریوں کا علاج کر رہے ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو ایک بار پھر ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ ہمارے چینل کو جو یونانی کے چاہنے والے ہیں وہ اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں اور زیادہ سے زیادہ ہماری مدد کریں۔ ان ویڈیوز کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے آپ ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ جو ہے شیئر کریں۔ شکریہ دوستو۔